السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. आज 20 नवंबर है, सुबह के 6 बजे जो है आप सिल्क फैक्ट्री की मस्जिद से काफिला लेकर निकल रहे हैं, इसके बारे में बताओ सर। हाँ हाजी साहब, ज़रूर। आज जो है 25 लोग मैसूर से हैं, 25 लोग हेड ऑफिस से हैं और 25 लोग हिरियोर से हैं। 70 पे 5 लोग का ग्रुप जा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। इस ग्रुप में इंडिगो डायरेक्ट फ्लाइट में जा रहे हैं, सुबह 10:30 बजे एयरपोर्ट में रहना है, उसके बाद में 1:50 में फ्लाइट है हमारी। तो आज यहाँ से लेके जाने का वजह क्या है इसकी? यहाँ से वजह है, ये हमारा एरिया है अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा घर भी इधर ही है, हमारी मस्जिद है इसलिए, और हाजी भी आधा पौना हाजी इधर ही का है, सिल्क फैक्ट्री है, पाड़िया का है, इसलिए मेरा मकसद इसका इधर ही इस बार किया हूँ। सर, दारुल ईमान के जो रजिस्ट्रेशन के बारे में थोड़ा जान। दारुल ईमान एसोसिएशन के मेंबर है, 7 साल पूरे अल्हम्दुलिल्लाह फिनिश हो चुके हैं, जनवरी से 8वां साल शुरू हो जाएगा, ये मेरा 50 पे 5वां मुकाबला है अल्हम्दुलिल्लाह। तो कितने दिनों के बाद में वापसी है? फिर दिसंबर 4 तारीख की सुबह 6 बजे इंडिया में लैंड हो जाएंगे इंशाल्लाह। तो क्या हज का भी जो है शुरुआत? बेशक, इस बार हज का भी है, 7 लाख रुपए का चल रहा है इंशाल्लाह। तो उसका अभी अनाउंस कर अनाउंस अगली फ्लाइट में अनाउंस करूंगा, जनवरी की फ्लाइट। तो ये बैंगलोर से डायरेक्ट जा रही है? बैंगलोर से डायरेक्ट है। सर, दारुल ईमान के साथ आप पहले भी सफ़र कर चुके हैं, तो वहाँ की जो सहूलतें इन्होंने दी हैं लोगों को उसके बारे में बताओ सर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। दारुल ईमान टूर्स एंड ट्रैवल्स जो यहाँ की जो एजेंसी है, माशाल्लाह बहुत बेहतरीन सर्विस दे रहे हैं। माशाल्लाह यहाँ से एयरपोर्ट से निकलने तक से लेकर और जब तब हम वापस आते हैं तब तक भी माशाल्लाह इनकी सर्विस बेहतरीन है, और बिलखसूस जो हमारे सैयद मोहम्मद साहब जो हैं, जो हम हमारे टीम को जो लीड करते हैं, माशाल्लाह इनकी भी जो है, ये जो हाजियों के साथ जो भी निकलते हैं इनके साथ जो बर्ताव जो है, एक माशाल्लाह बहुत बेहतरीन है। जो भी हमारे अल्लाह के जो मुकद्दस मकामात की ज़ियारत करवाते हैं और उसके बारे में जिसके मामूला मालूमात जिसको नहीं थे उनको भी मालूमात करने के लिए बेहतरीन ये आलिमों को उन्होंने उधर रखा है। माशाल्लाह हर एक मुकद्दस ज़ियारतों का भी उसके बारे में जो भी डिटेल्स होंगे, और जो होटल्स होंगे होटल्स, और वहाँ से जो ज़ियारतों के लिए जो जाने के लिए जो ट्रांसपोर्ट, माशाल्लाह एकदम बेहतरीन है। ये हमारे सैयद मोहम्मद साहब जो हैं, माशाल्लाह यहाँ से निकलने से तौसीफ़ सैयद मोहम्मद साहब जो हैं माशाल्लाह यहाँ से एयरपोर्ट से निकलने तक और वापस आने तक भी हमारे हाजियों की बहुत देखभाल करते हैं। माशाल्लाह हम लोग जो लास्ट दिसंबर में जो जाके आए थे उमरा को, माशाल्लाह हमने बहुत खुशी महसूस हुई हम लोगों को, और दूसरे जो आवाम हैं मैसूर के आवाम और या बेंगलुरु के आवाम जो भी हैं उन लोगों को हमारी तरफ से एक क्या है, एक रिकमेंडेशन क्या करते हैं बोले तो, इंशाल्लाह हर एक मोमिन की भी एक बहुत ज़िंदगी के बहुत अहम ख्वाहिश का तो अल्लाह का मुकद्दस घर खाना काबा की ज़ियारत करना, मदीना मुनव्वर की ज़ियारत करना, ये हर एक दिल में भी रहता है। लेकिन जब हम निकलने के वक्त जो एजेंसी जो हजरात जो हमारे इरादे को पूरा करने के वास्ते हम वो जो भी एजेंसी अच्छा सर्विस देती है, अच्छे सहूलत देती है, ऐसी एजेंसी को सेलेक्ट करके आप जाएं, अब हमारे तरफ से कि हम बोलते हैं कि ये जो दारुल ईमान जो टूर्स एंड ट्रैवल्स है इसमें आप इसके साथ जाएंगे तो आपका सफ़र बेहतरीन होगा इंशाल्लाह। सर, वहाँ पे खाने पीने की क्या सहूलतें दी? हाँ माशाल्लाह एकदम बेहतरीन है। होटल्स भी माशाल्लाह बहुत बेहतरीन ये करते हैं, और खाने का जो भी है माशाल्लाह बहुत अच्छा है, सब अच्छा है। ट्रांसपोर्टेशन वहाँ पे, खाना पीना, लॉन्ड्री, सब तमाम चीज़ों की ख्याल आती है? माशाल्लाह सब जो भी कमी महसूस नहीं हुई हम लोगों को, माशाल्लाह हम जो भी हर एक अब जो बोले ये ट्रांसपोर्ट से लेकर खाना से लेकर जो हर एक का भी है ना, लॉन्ड्री सभी हर एक माशाल्लाह बहुत अच्छा था, बेहतरीन था एकदम। थैंक यू सर। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين المباركة الفاتحة الله رب محمد صلى عليه وسلم نحن عباد محمد صلى عليه وسلم اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الاخره آمين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار آمين. يا الهي رحم فرما مصطفی کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے کربلا یا رت شہید کربلا کے واسطے سیدی سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ ہمیں علم حق دے باقر علم خدا کے واسطے قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے بحر شبلی شیر حق دنیا کے فتنوں سے بچا ایک کارک عبد واحد بیریا کے واسطے مولا تبارک و تعالی کارسازہ بندہ نوازا یا رب العالمین شروع تاخیر جو کچھ ہم نے پڑھا مولا اپنی بارگاہ میں قبول فرما مولا تبارک و تعالی ان کا ثواب سب سے پہلے تیرے محبوب کی بارگاہ نیاز میں پیش کرتے مولا قبول فرما مولا تعالی حضرت آدم سے ایدم تمام اولیاء انبیاء اتقیاء شہداء قطب ابدال کل مومنین مومنات مسلمین مسلمات کی روح کو نظر کرتے ہیں قبول فرما اے پاک پروردگارہ مالک و مولا بالخصوص ہم سب کی حاضری کو قبول و منظور فرما مولا ہم سب یہاں پر حاضر ہوئے تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلائے مولا ہم سب کی دلی نیک جائز تمناؤں کو پوری فرما اے پاک پروردگارہ مالک و مولا آج مولا اس محلے سے اس گاؤں سے اس بستی سے مولا تعالی عمرہ کرنے والے جو جا رہے ہیں اے پاک پروردگارہ مالک و مولا ان سب کے راستے میں آسانیاں عطا فرما مولا تبارک و تعالی تمام مشکلات کو دور فرما تمام حادثے سے خطرات سے مشکلات سے محفوظ و معمون فرما مولا سب پر اپنا فضل فرما کرم فرما رحم فرما مولا ان سب کو مولا زیارت حرمین شریفین سے مالا مال فرما اے پاک پروردگارہ مالک و مولا سب عمرے کے غرض سے جا رہے ہیں مولا مکمل طور پر عمرہ کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرما مولا ہر وہ مقامات مولا جہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کو گزارا ہے مولا تعالی ان کے پاکیزہ مقامات پر کی زیارت کی توفیق عطا فرما مولا تو اپنے حبیب کے توسل سے مولا تعالی سب کے عمرے کو قبول و منظور فرما مولا سب کے عمرے کو قبول و منظور فرما مولا سب کے آنے اور جانے کے جتنے سفر ہیں مولا سب تمام سفر کو آسان فرما سفر کے صعوبتوں کو مشکلات کو آسانیوں میں تبدیل فرما اے پاک پروردگارہ مالک و مولا تو اپنے حبیب کے توسل سے جتنے لوگ حاضر ہوئے بالخصوص سب کو حرمین شریفین کی زیارت سے مالا مال فرما مولا جو عمرہ کر چکے انہیں حج نصیب عطا فرما مولا جو عمرہ نہیں کیے عمرہ نصیب عطا فرما مولا تمام جو جانے والے ہیں ان کے گھر والوں کی حفاظت فرما مولا در و دیوار کی حفاظت فرما آل اولاد کی حفاظت فرما کاروبار کی حفاظت فرما اے پاک پروردگارہ مالک و مولا ان کی غیر حاضری میں تو ہی حامی تو ہی مالک ہے تو ہی مدد کرنے والا ہے اے پاک پروردگارہ سب کے کاروبار کی حفاظتی عطا فرما مولا سب پر اپنا فضل فرما اے پاک پروردگارہ سب کے آل اولاد کی حفاظتی عطا فرما مولا تبارک و تعالی تیری بارگاہ میں عرض گزار ہیں اے پاک پروردگارہ ہم سب کو بھی در محبوب کی زیارت نصیب فرما اے پاک پروردگارہ ہم سب کو حرمین شریفین کی زیارت سے مالا مال فرما اے پاک پروردگارہ یہ جتنے حاضر ہوئے ہیں اے پاک پروردگارہ تیرے دربار کی زیارت کا شوق اور ذوق اپنے دل میں رکھتے ہیں مولا ان سب کو بھی کعبۃ اللہ کا طواف نصیب عطا فرما مولا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی روزے کی زیارت نصیب عطا فرما مولا تعالی تو اپنے حبیب کے توسل سے اس گاؤں پر اپنا خاص فضل فرما امن و امان کا ماحول عطا فرما مولا اپنی رحمت کاملہ سے ہم سب کو مالا
मालामाल फरमा। आज मौला मस्जिद रहमानिया के सामने से ये हाजी लोग रवाना हो रहे हैं मौला तबारक व तआला, जब ये जब पहुँचेंगे वहाँ पे ए पाक परवरदिगारा इनके आमद के सदक़े में मौला इस मस्जिद को उरूजी अता फरमा, कामयाबी अता फरमा मौला, ता क़यामत शादोबाद फरमा मौला। जितने लोग जिस मोहल्ले से जा रहे हैं सब मोहल्लों में अमन व अमान का माहौल अता फरमा मौला तबारक व तआला। इस दुआ को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमा, बिलखसूस मौला तबारक व तआला हम सब अपने महबूब के और मौला तेरे महबूब के अपने आका के दर पे सलाम अर्ज करते हैं मौला, और हाजियों से अपील करते हैं हम सब के सलाम को महबूब के दरबार में पेश करें। ए पाक परवरदिगारा इस दुआ को कबूल मंजूर फरमा, इस अकीदत व महब्बत को, इस आरजू को, इस तमन्ना को, इस मिन्नत को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमा। जो कुछ मौला हाजियों के लिए दुआ किया मौला ये कबूल मंजूर फरमा मौला, जो कुछ दुआ करने से रह गया अपने महबूब के सदके तुफेल इन सब को हर तरह के आराम, हर तरह के मुसीबत से हिफाजत फरमा, हर तरह की सहूलत अता फरमा मौला ताला, हर तरह की हिफाजत अता फरमा मौला। इस दुआ को अपने हबीब के सदके तुफेल कबूल व मंजूर फरमा। قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاه وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم صلى الله على خير خلقه ونور عرشه محمد واله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين بحق لا اله الا الله محمد تین بار لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك دی کے افسانے کہاں جاتے تیرا در چھوڑ کر آقا یہ دیوانے کہاں جاتے हमेशा भीख हमने तो तेरे चौखट से पाई है वरना हम अपने दामने उम्मीद फैलाने कहाँ जाते। तमाम हाजियों से अपील गुजारिश है कि हम सब के सलाम को महबूब के दरबार में पेश करें और हम सब की भी अर्जी को लगाएं कि मौला अल्लाह तबारक व ताला और उनके महबूब हम सब को भी जल्दी अपने दरबार की ज़ियारत नसीब अता फरमाएँ।